दोस्तों इंशाल्लाह उम्मीद है आज की हमारी जो कोशिश और काविश आपको इंशाल्लाह ताला ज़रूर पसंद आएगी। आज हम निकले तो थे घर से वीडियो बनाने के लिए कि एक शॉर्ट रास्ते से उधर जाएंगे। रास्ता था बड़ा दुश्वार गुजार और बड़ा डिफ़िकल्ट, लेकिन दोस्तों उधर जाके हमारी सारी थकावट और परेशानी दूर हो गई। हम अपनी जब मंजिल पर पहुँचे दोस्तों, अड्डा भूमन शाह जो कहते हैं कि ये पूरे का पूरा एक किला नुमा था। हिंदू आबादी बहुत ज़्यादा थी। ये टेंपल जो हम आपको विज़िट करवाने जा रहे हैं मंदिर का, ये मंदिर बहुत बड़ा था। तो इस पूरी की पूरी जगह के ऊपर पूरी एक किले नुमा ये जगह बनी हुई है, पूरा किला। तो आज की जो वीडियो है ये दोस्तों आप लाजमी देखें, इसमें बड़ा नॉलेज और बड़ा मतलब कि कह लें कि एक पुरानी बिल्डिंग, अल्लाह ताला भी फरमाते हैं कि ज़मीन में घूमो फिरो अकल वालों के लिए निशानी है। तो दोस्तों कहीं से हमें इबरत मिलती है, कहीं से हमें कोई अच्छा सबक भी मिलता है, कहीं से अच्छाई की चीज़ मिलती है, कहीं से। लेकिन दोस्तों घूमना फिरना चाहिए, कहीं आगे पीछे मूव करना चाहिए, एक ही जगह पे नहीं बैठना चाहिए, एक ही जगह पे अपने इलाके में। तो जब आपको वक्त मिले आप निकलें, घूमें फिरें, ये चीज़ें, ये स्ट्रक्चर देखें कि किस तरह इतनी मजबूत और बड़े बड़े किले और बिल्डिंग्स बनाने वाले दुनिया में नहीं रहे। तो दोस्तों रहना हमने भी नहीं है। हमेशा अच्छा करें, आसानियाँ दें, हमेशा अच्छाई दें दूसरों को, ताकि आपका नाम ज़िंदा रहे, आपका काम ज़िंदा रहे। तो दोस्तों ये वीडियो मैं आपको शुरू करने लगा हूँ, ये देखें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। जी दोस्तों, तो हम पहुँच आए हैं जिस वक्त जिस एरिया की मैं बात कर रहा था, ये है जी अड्डा भूमन शाह। अड्डा भूमन शाह जो है वो दीपालपुर से जब हम हवेली को जाते हैं तो रास्ते में एक आती है जगह, उसको कहते हैं अड्डा भूमन शाह। तो यहाँ हम आपको दिखाने जा रहे हैं जी बहुत ही ओल्ड और तारीख़ी एक मंदिर, जो कि अब उसकी काफ़ी हद तक उसका स्ट्रक्चर बाकी है। तो मैंने सोचा दोस्तों को विज़िट करवाएं। ये देखें जी, ये उसकी बाहर वाली लुक है, बहुत ही बेहतरीन और अच्छी हालत में इस वक्त। ऊपर वाला इसका खड़ा है हिस्सा, लेकिन नीचे वाली बुनियादें इसकी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई हैं। बहुत ही कई सौ साल पुरानी ओल्ड बिल्डिंग है ये दोस्तों बाहर जो गेट था वो दिखाया मैंने। अब हम जा रहे हैं अंदर। इसके इधर वैसे कूड़ा करकट फेंका हुआ है लोगों ने, लेकिन जगह जो है ना जी ये देखने के लायक है। हिस्टोरिकल प्लेस है, हिस्टोरिकल दोस्तों। बहुत ही जो है अगर इसकी प्रॉपर केयर की जाए तो इसको काफ़ी जो है ना जी एक अच्छा विजिटिंग पॉइंट बनाया जा सकता है। आज का हमारा सफ़र तो था बड़ा दुश्वार गुजार, लेकिन यहाँ पर आके मुझे लगता है कि मेरी सारी थकावट उतर गई है। क्योंकि ना जी जो इसको जब देखा है मैंने, तो मैंने सोचा कि हमारा जो सफ़र है वो ज़ाया नहीं गया, बल्कि हम बहुत ही एक अच्छी जगह जो है आपको दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों इसकी कोई हिस्ट्री का हमें प्रॉपर आइडिया नहीं है, ये कितनी पुरानी बिल्डिंग है, लेकिन कहा जाता है जी कि कई सौ साल पुरानी बिल्डिंग है ये, ठीक है जी। और अंदर से हम आपको बरामदे वगैरह दिखाते हैं, और इंशाल्लाह ताला हमारे साथ बने रहिए। ये दोस्तों हम बरामदे के अंदर खड़े हैं। अंदर अभी तक जो इसके पुराने नक्शो निगार हैं वो मौजूद हैं। देखिए कितना ही खूबसूरत तरीके से इसकी नक्श निगारी उस वक़्त की गई है, और अभी तक भी ये कई सौ साल गुजरने के बावजूद अपनी हालत के में मौजूद खड़ी है। ये काफ़ी हद तक बेहतरीन और अच्छी हालत है इसकी। ये देखें, ये कह लें कि शायद इसका कोई जो उनके पंडित वगैरह होते हैं उनके रहने के लिए जगह हो। तो इसके बड़ा ही आला तरीके से जो है ना जी इन्होंने उस वक़्त नक्शो निगार किया था इसका। ये अगर आपको नज़र आ रहा हो दोस्तों, तो ये उनके जो है ना जी भगवान वगैरह की तस्वीरें हैं, ठीक है जी। तो आज भी अगर कोई दोस्त आना चाहता है तो ये जगह बहुत ही बेहतरीन विजिटिंग प्लेस है। अगर गवर्नमेंट इसको चाहे तो हिस्ट्री जो है ना जी उसमें शामिल इसको किया जा सकता है। ये बाहर से भी जिसके नक्शो निगार देखें दोस्तों। इतना वक्त गुजरने के बाद अंदर वाली जगह सलामत खड़ी है, लेकिन बाहर जो है ना जी बाहर वाला स्ट्रक्चर सारा आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है दिन ब दिन। प्रॉपर अगर इसकी केयर की जाए तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छा टूरिस्ट पॉइंट बन सकता है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको विज़िट कर सकते हैं। ये नक्श निगारी जो है ना जी ये उस वक़्त के दौर की सकाफ़त को, और जो उस वक़्त कल्चर था बादशाही का कह लें, ये उन चीज़ों की अक्कासी करती है। ये देखें ये मूर्तियाँ बनाई गई हैं, ये राजा जो उस वक़्त था उसके मुताबिक जो उन्होंने अपना जो है कल्चर को शो किया। ये देखें जी, ठीक है दोस्तों। इस तरह से ये बिल्डिंग जो है ना जी अंदर से तो काफ़ी बेहतर है, लेकिन बाहर से इसकी हालत ख़राब है। ये दोस्तों अंदर इसके तख्ती लगी हुई थी, वो हम आपको दिखा रहे हैं। इसके ऊपर कोई हिस्ट्री इसकी लिखी हुई है। श्रीमान बाबा चुतरदास जी
نے اس میں اردو میں بھی لکھا ہوا اور اوپر ہندی میں بھی لکھا ہوا ہے کہ 1939 میں اس کو پورے مندر کو، اس پوری بلڈنگ کو تعمیر کروایا تھا۔ یہ اپنے وقت کا تو ایک بہت بڑا شاہکار ہوگا، لیکن آج جو ہے نا جی اس کی حالت کافی ڈیمیج ہو چکی ہے۔ اس کو بنانے والے جو ہے وہ تو خود ختم ہو گئے ہوں گے، لیکن ابھی تک یہ بلڈنگ جو ہے بہتر حالت میں کھڑی ہے۔ اگر اس کی پراپر کیئر کی جائے، میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں، تو آج بھی اچھا ٹورسٹ پوائنٹ بن سکتا ہے۔ ابھی کچھ لوگ جو ادھر کھڑے تھے ان سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ ابھی بھی جو سکھ یاتری جب آتے ہیں پاکستان تو یا ہندو لوگ آتے ہیں تو وہ اس جگہ پر ضرور وزٹ کرتے ہیں۔ اب ہم اس کے اوپر والی پوائنٹ پہ آ چکے ہیں دوستوں، یہ اوپر سے یہ اس کا ہے جی اوپر والا حصہ۔ یہ ہم اوپر والی منزل پہ آئے ہیں دوستوں سیڑھیوں کے ذریعے۔ تو یہ دیکھیں، یہ اس کے سامنے بھی بڑی اولڈ بلڈنگ ہے، شاید یہ بھی اس وقت کوئی راجہ یا کوئی جو وڈیرا یا کسی کے انڈر ہوگی استعمال میں، مندر کے ساتھ ہی، یا پجاریوں کی یا رہنے کے لیے ان کی پلیسز ہوں گی۔ دوستوں اگر اس کی کیئر کی جائے تو اس کو بحال کیا جا سکتا ہے ایک ثقافتی یا تاریخی ورثے کے حوالے سے۔ ٹھیک ہے جی، یہ اس کا سب سے اپر فلور ہے دوستوں، اس پہ اوپر ہم آئے ہیں، یہاں پہ اس کا مکمل ویو نظر آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ساتھ ہی اڈا بھومن شاہ ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہی بالکل اس کے ساتھ والی سائڈ پہ اسکول ہے۔ یہ جگہ جو ہے نا جی مجھے تو علم نہیں تھا اس کا، لیکن یہ چودھری اشتیاق صاحب نے انہوں نے اس کے بارے میں وزٹ کیا ہوا تھا، بھائی اشتیاق نے بتائی تو آج ہم مل کے آئے ہیں۔ لیکن دوستوں جتنا مشکل ہم ادھر پہنچے ہیں، یہاں پہ پہنچ کے اتنا ہی ہم جو ہے خوش بھی ہیں اور الحمدللہ کہ ہم اپنی جگہ پہ پہنچ گئے۔ تو دوستوں آج کا جو ہے ہمارا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اس جگہ کی ہم نے پراپر ہسٹری بھی چیک کی کہ 1939 میں یہ تعمیر کی گئی تھی، اور نام بھی نیچے لکھا ہوا ہے اردو میں بھی اور ہندی میں بھی۔ تو دوستوں اگر کوئی بھی ادھر وزٹ کرنا چاہے دوست، تو وہ جو ہے دیپال پور سے حویلی روڈ کے اوپر آتا ہے اڈا بھومن شاہ، اڈا بھومن شاہ پہ وزٹ کر سکتا ہے۔ تو اس جگہ کا اولڈ مندر بڑی تاریخی اور ہسٹوریکل پلیس ہے۔ تو جو ہے حالت تو کافی اس کی ویسے ڈیمیج ہو گئی ہے، کچھ بلڈنگ اس میں جو ہے وہ ختم ہو گئی ہیں، لیکن کچھ جگہیں ابھی بھی جو ہے نا بہتر حالت کے اندر موجود ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ ادھر کوئی بھی سکھ یاتری یا ہندو جب آتے ہیں پاکستان تو وہ اس جگہ کا وزٹ ضرور کرتے ہیں۔ تو یہ جگہ دوستوں ایک بار دیکھنے کے لائق ہے۔ ادھر جب بھی آئیں آپ کا اس طرف سے چکر لگے یا اس ایریے میں آئیں تو اس جگہ کا ایک دفعہ وزٹ ضرور کریں۔ جی دوستو، تو یہ ہمارا ولاگ تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ جو ادھر بچے کھڑے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ بچے اور بڑے جو ادھر موجود تھے وہ کہہ رہے ہیں جی ادھر پہلے مورتیاں بھی موجود تھیں، لیکن اب ان کو اٹھا لیا گیا ہے یا کوئی لے گیا ہے۔ تو یہ جو ہے نا دوستوں کافی کہہ لیں کہ کافی لمبی چوڑی اور کھلی جگہ تھی، یہ کافی وسیع اور ریچ جو ہے نا یہ بلڈنگ اس وقت مندر بنایا گیا تھا۔ یہ کدھر بھی اس کا جو ہے نا وہ کھڑا ہے، لیکن اس کے اندر جانے کا راستہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی دوستو، یہ اس کے اوپر ہندی لکھی ہوئی تھی لیکن اب وہ ختم ہو چکی ہے۔ یہ اوپر بھی ایک کمرہ موجود تھا، وہ کہتے ہیں اب خالی پڑا ہے، اس کے اوپر تو ہم نہیں جا سکتے کیونکہ راستہ اس کا بڑا ڈینجرس ہے۔ تو اب دوستو ہمارا آج کا ولاگ کمپلیٹ ہوا، تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آج کا یہ ہسٹوریکل جگہ پسند آئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر، اللہ تعالیٰ پیارے پاکستان کا حامی و ناصر۔ انشاءاللہ ملتے ہیں جی اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔